नाज़रीन, बात करते हैं कैपेबिलिटी के हवाले से और फुट ऑन ग्राउंड के हवाले से जो इस वक्त बातें चल रही हैं, और दूसरा ये है कि अमेरिका जो कह रहा है कि अब हम टेबल टॉक के लिए ये वक्त बाकी नहीं बचा, अब बात उससे आगे बढ़ चुकी है। चीशी साहब, अगर मौजूदा सूरत हाल को देखा जाए, आप क्या समझते हैं कि अगर 4 से 5 हफ्ते ये जंग मुसल्लत की जाती है और दूसरी तरफ ये दावा किया जा रहा है कि B-2 बॉम्बर जेट्स की जो बमबारी थी उसके नतीजे में इनका जो मिसाइल ज़ख़ीरा है उसको किसी हद तक नुकसान पहुँचाया गया है, ईरान के बारे में इबहाम क्या है कि ईरान की कैपेसिटी क्या है और हक़ाइक़ क्या है कि ईरान कितने अरसे तक इस जंग को बर्दाश्त करने और इसको तूल देने की सलाहियत रखता है? यासिर साहब, 2 चीज़ें हमें याद रखनी चाहिए कि जो ज़रूरी होती हैं इंग्रेडिएंट यानी रेसिपी होती है जंग की, एक होती है किसी भी मुल्क की या मिलिट्री की सलाहियत और दूसरा होता है उसका हौसला, वो किसी भी मुल्क की हो। ईरान का एक यूनिक डायमेंशन एक और है, वो है तीसरा डायमेंशन है, और वो है इनकी लीडरशिप की और इनके वेपन्स की सर्वाइवेबिलिटी। ये आम मुल्कों को इसका सर्वाइवेबिलिटी का खतरा नहीं होता जितना इनको है। पहली बात, अनफॉर्चुनेटली लीडर की सर्वाइवेबिलिटी तो नहीं इंश्योर की जा सकी, वो अलग प्रोग्राम करें तो मैं उस पर बहुत लंबी बात कर सकता हूँ, ठीक है। लेकिन जो सर्वाइवेबिलिटी नहीं हो सकी तो जिनकी हो सकती है वो कम से कम वेपन जरूर होने चाहिए। जितना मैंने स्टडी किया है, ईरान को डे 1 से क्लियर है कि इन पर बमबारी होनी ही होनी है। लैंड फोर्सेस, आर्टिलरी के गोले, इन्फेंट्री ट्रूप्स ने नहीं कैप्चर करना खुदा ना खास्ता कोई इलाका इनका, ठीक है, मोस्ट लाइकली। और या इनको थ्रेट होनी है तो समंदर की तरफ से होनी है। समंदर का वो टारगेट आपने देखिए, प्रेसिडेंट ट्रंप खुद ही कह रहे हैं कि हम इनकी नेवी को टारगेट कर रहे हैं, इनकी नेवी को एलिमिनेट कर देंगे, क्योंकि नेवी इटसेल्फ ही इनकी बड़ी क्रूशियल रोल प्ले करती है। ऑन टॉप ऑफ दैट अब नए हार्मोज जो है उसकी वजह से बहुत क्रिटिकलिटी हो गई है। तीसरा और मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि जिसने भी आना है या वो हवा से आएगा या समंदर से आएगा, और जब भी सो कॉल्ड फुट ऑन ग्राउंड हुआ या कोस्टल एरिया के इंफ्रास्ट्रक्चर को हिट किया गया, वो समंदर की तरफ से होगा, इसलिए उनका टारगेट समंदर भी है। लेकिन जमीन पर इनके पूरे 1.7 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का जो इलाका है इनका, उसमें तमाम के तमाम में जितने फैले हुए इंफ्रास्ट्रक्चर हैं, मेजॉरिटी को इनकी ऑब्लिगेशन थी अंडरग्राउंड बनाना, और 400-500 फुट नीचे लेके गए हुए हैं। इन्होंने नॉर्मल बॉम्ब प्रूफ उनको बनाना लाजमी था, क्योंकि ईरान को डे 1 से मालूम था कि इन्होंने पहले ऑफेंस लॉन्च करके किसी को न्यूट्रलाइज या पैरालाइज नहीं करना, किसी ने आकर करना है। जब भी किया, जो कि जून 2025 में भी हुआ और आज भी हो रहा है। तो आई थिंक इनको सस्टेन करने के लिए बिल्ट इन इनके डिजाइन में, इंफ्रास्ट्रक्चर में ये चीजें मौजूद हैं। और अभी भी मेरा मानना यह है कि इनकी वेपनरी में बहुत वेपन्स हैं। खासतौर पर इन्होंने जून 2025 के बाद से बहुत मिलिट्री परचेजेस की थी। इन्होंने ड्रोन्स बहुत मैसिव इंडक्ट किए हैं, लॉन्ग रेंज मिसाइल किए हैं, अपने मिसाइल्स को जो इनके अल्फता हैं उनको ज्यादा प्रिसाइज किया है, उनको ज्यादा रेजिस्टेंस फ्री वो किया है, प्रोन किया है, जो इंटरसेप्शन ना हो सके। जिसकी वजह से आप देख रहे हैं कि जो अभी इजराइल पर हमले हो रहे हैं उसमें से कुछ उन्होंने मिसाइल्स या वेपन्स फायर किए हैं जनरल पर्पस, ओवरऑल डिस्ट्रक्शन, फियर और पैनिक क्रिएट करने के लिए, और कुछ जो उनके हैं वो बहुत प्रिसाइज हुए, जैसे प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू के कल के वो कह रहे थे टारगेट करना उनका एम था, और उसका क्या बना वो तो अलग बात है। तो ये सर्वाइवेबिलिटी बहुत एलिमेंट है, और ये मेरा ख्याल है बिल्ट इन है। अब कमिंग बैक टू द कंक्लूजन ऑफ माय आंसर, ये जो रेजिस्टेंस दे रहे हैं, अगर ये टेक ऑन कर लिया उन्होंने या बर्दाश्त कर लिया हफ्ता या 10 दिन तक, तो ईरान के पास ऑब्वियसली फिर जो कम बैक करना है, और अगर उन्होंने मैसिव यही जो यूटिलाइजेशन में वेपन्स की कह रहा हूं, अगर ये इनकी हाई परसेंटेज, हाई में 10-15%, 20% कोई कह रहा हूं, अगर ये पेनिट्रेट कर पाए इजराइल का एयर डिफेंस और वहां पैनिक मची, तो बहुत जल्द वॉर में ओपिनियन अगेंस्ट हो जाएगी। लास्ट जंग में भी आपको पता है लोगों ने आकर सड़कों पर एहतजाज शुरू कर दिया था तल अवीव में। ऐड करे मिडिल ईस्ट की सिचुएशन जो एंटी वॉर हो रही है, एक सेंटिमेंट्स डेवलप हो रहे हैं, इकोनॉमी क्रिपल हुई है, फ्लाइटें कैंसिल है, टूरिज्म रुका हुआ है, बिजनेस कारोबार रुके हुए हैं। उन शहरों का जिनका कभी मोस्ट पीसफुल, मोस्ट इनकरेजिंग, मोस्ट एनवायरमेंट फ्रेंडली थे बिजनेस के लिए, वो सबसे ज्यादा हॉस्टिलिटी वहां नजर आ रही है। तो आई थिंक एक कंपाइलेशन करके कुछ दिनों के अंदर ऐसा माहौल बन जाएगा कि ऑटोमेटिकली ईरान को ये फेवर मिलना शुरू हो जाएगी फॉर अ सीज फायर। सही। अफजल रजा साहब, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं कि इस जंग में बेशुमार अहदाफ जो थे उन्हें दुरुस्तगी के साथ निशाना बनाया गया, बेशुमार मौक़ों के ऊपर ये देखा गया कि ईरान के पास इंफॉर्मेशन अच्छी थी, इससे कतई नज़र कि पहले हमले के बाद जो इबहाम और जो बातें, जो एतराज़ात, जो सवाल उठ रहे थे कि ईरान के अपने अंदर का जो अंदरूनी ढांचा है वो किस हद तक मुखबरों से भरा पड़ा है, लेकिन बैरूनी महाज के ऊपर हमने ये देखा है कि मुस्तनद मालूमात के नतीजे में
بے شمار جگہوں کو نشانہ بنایا گیا, جہاں پہ رہائشی یونٹس کو بھی نشانہ بنایا گیا, وہاں پر بھی ان ثبوتوں کی بنیاد کے اوپر کہ وہاں پہ موساد کے لوگ موجود تھے, CIA کے لوگ موجود تھے. تو یہ جو معلومات کی فراہمی ہے اور درستگی کے ساتھ انٹرسپشن کی صلاحیت ہے یا میزل ٹیکنالوجی کی صلاحیت ہے, اس ضمن کے اندر کیا ایران کی پس پردہ کسی نے مدد کی ہے؟ اس ضمن کے اندر بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں, آپ اس بارے میں کیا رائے رکھیں گے؟ دیکھیں, آپ فرما رہے ہیں کہ ایران میں یہ جو انٹیلیجنس لیبس ہے یا ویکیوم کریٹ ہوتی ہے, یہ بات مت بھولیے گا کہ اسرائیلی جو اتھارٹیز ہے وہ دنیا میں انفارمیشن سینسرشپ بالخصوص جب ان کے اوپر کوئی چیلنج آ جائے, اس طرح کے وار ہو جائے. آپ نے دیکھا 2024 میں آپریشن تھرو پرومیسز 1 جب کیے گئے, اس کے بعد پریزیڈنٹ پزشکیان آنے کے بعد جب اسماعیل ہنیہ صاحب کی شہادت ہوئی, آپریشن تھرو پرومیسز 2 ہو گئی. اس کے بعد اتنی سینسرشپ ہوئی تھی کہ جنگ کے اختتام کے بعد بھی اسرائیل کے جو اٹھائے گئے نقصانات پر اسٹیمیٹ نہیں لگائے گئے. اس کے بعد فردر کچھ مہینوں کے بعد انفارمیشن آنے لگی. اگر آپ اسرائیلی میڈیا کو بھی پڑھ لیں تو آئے روز اسرائیل میں ایران کے جاسوس پکڑے جاتے ہیں, یا ان کے جو انٹیلیجنس ہے ان کو ایسے ڈیزائن ملتے ہیں کہ ایران کس طرح وہاں پہ انفلٹریٹ کر کے انفارمیشن کولیکٹ کرنے میں کامیاب ہوئی ہے. تو یہ یک طرف ایکٹیویٹی نہیں ہے, اس میں ایران کے بھی اچھی خاصی اس میں ایکسپیرنس ہے. دیکھیں, جنگ کے شروع دن یعنی سیٹرڈے کو جب یہ ٹارگٹس ہوئے ہیں, لوگوں کا یہ خیال تھا یا امریکہ کا یہ خیال تھا کہ یہاں پہ کچھ اسٹاپ آ جائے گا, یہاں پہ کچھ وقفہ آ جائے گا, کیونکہ ان کے بقول اس وقت جب ملٹری لیڈرشپ کو ٹارگٹ کیا, خامنئی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو ٹارگٹ کیا, تو ایک گیپ آ جائے گا رسپانس میں. آپ نے دیکھا ود ان دی آورز میں بھی پاکستان کے ٹائم 11 بجے صبح جب حملے ہوئے تھے, پھر 1-2 بجے ریٹیلیشن کا آغاز ہو گیا. ایسا ہی تھا. اس میں کوئی شک نہیں کہ ایران 1980 میں آئی تھنک 8 سالہ عراقی مسلط کردہ جنگ کے بعد اس وقت سے ایسے سینیریو کے لیے اپنے آپ کو تیار کیا تھا. میزائل بنانے کی جو پروسیس ہے وہ 80s سے آغاز ہو گیا, اور آئے روز جب ایران پر خطرات بڑھنے لگے, امریکہ نے اسرائیل کو اس خطے میں اپنے پروکسی بنایا, ایران کے انٹرسٹ کو ٹارگٹ کیا, نام نہاد پروکسیز کو ایران پر جوڑ کے ان کو ٹارگٹ کر لیا تاکہ ایران تک قریب آ جائیں. تو ایران نے یہ سب سینیریوز کو کور اپ کر کے ڈے بائی ڈے, ایئر بار ایئر اس کو ایکسپیرینس کر کے اس لیول تک پہنچ گیا ہے. صحیح. میں ابھی اگر بات کی جائے چشتی صاحب, تو کچھ دیر پہلے کی اطلاعات یہ تھیں کہ امریکہ کا جو سب سے بڑا ریڈار ہے اس کو نشانہ بنایا ایران نے. میرا یہ سوال آپ سے بھی ہے, ایسے وقت میں کہ جب چین جو ہے بیانات کی حد تک تو ایران کے بارے میں بات کر رہا ہے, لیکن پس پردہ ایران کی انفارمیشن کی بہتری, ٹارگٹ کا حصول اور اس پہ مستند طور پہ وار, اس کے پیچھے کوئی اور مدد سمجھتے ہیں, یا پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کلی طور پہ ایران کی کیپیسٹی جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکی؟ دیکھیں یاسر صاحب, بنیادی طور پر جب بھی جنگ شروع ہو جاتی ہے تو ہر ملک نے جنگ تو اپنی لڑنی ہوتی ہے. انڈیا پاکستان میں بھی آپ نے دیکھ لیں, بعد میں جو مرضی کہیں کہ چائنا نے جتایا, لیکن پھر ہندوستان کی بات اس وقت نہیں کرتے, لیکن انہوں نے بھی دنیا میں جہاں سے جہاز اکٹھے کرنے تھے, میزائل اکٹھے کرنے تھے, ڈرون لینے تھے, ہم اس پر پابندی نہیں لگا سکتے. اسی طرح ایران کا بھی یہ حق تھا کہ پیس ٹائم میں وہ جو کرنا چاہتا ہے وہ کرے. ایک انڈیکیٹر کو میں لنک کرنا چاہوں گا اپنے جواب کے طور پر, ڈاٹ کنیکٹنگ کرنا چاہیں گے ہم. وہ ڈاٹ اس طرح کنیکٹ کریں گے کہ ابھی کوئی تقریباً 6 دن پہلے اور تقریباً 7 دن پہلے تو ایرانین نیوی کے ساتھ رشین نیوی نے آ کر ایکسرسائزز کی تھی ان کے سمندروں میں. پہلی بات تو انڈیکیٹر یہ تھا ایک. دوسرا جو دلچسپ بات ہے جو ہمیں ایڈ کرے گی میری تھوڑی سی کنٹریبیوشن ٹو مائی آنسر, وہ یہ ہے کہ چائنا نے کچھ دن پہلے کچھ سیٹلائٹ پکچر ریئل ٹائم شیئر کر دی تھی پبلک میں, میں نے بڑی فالو کی تھی جو انہوں نے ریلیز کی تھی. انہوں نے بہت سارے جو بیسز تھے نیبرہڈ میں, جہاں جہاں امریکن انسٹالیشنز ہیں یا جہاز فائٹر تھے, ان کو اس میں دکھایا گیا تھا بڑا کلیئر کٹ. میں آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں, موافاق ایک ایئر بیس ہے جارڈن کا, تو میں نے بہت کلوزلی دیکھا تو آئی کوڈ کاؤنٹ کہ وہاں 52 جہاز کھڑے تھے فائٹر امریکنز. C-17 سب سے بڑا دنیا کا ٹرانسپورٹ جہاز وہ کھڑے تھے, KC-135 A-28 ٹینکر ریفیولر کھڑے تھے. تو اگر میرے جیسا اسٹوڈنٹ نوٹ کر سکتا ہے کہ وہاں کون سے ایسٹ کھڑے ہیں اور ان کی کیا انٹینشن یا امپلائمنٹ ہو سکتی ہے, تو I'm sure ایرانی لیڈر کو تو بڑے کام کی بات تھی. تو ان کو ریئل ٹائم اگر وہ سیٹلائٹ پکچر ملتی رہے کہ کتنے ویلیویبل ایسٹ کہاں کہاں ہیں,
ان کی لوکیشن کیا ہے, فریکوینسی تو چلیں بہت زیادہ ایڈ ہو جائے گی اگر یہ مل جائے کہ کس ریڈار کس فریکوینسی پر آپریٹ کر رہا ہے, اور ویسے بھی وہ پیس ٹائم میں پریکٹس کرنی ہوتی ہے آپ نے, تو یہ بہت بڑی چائنا کی طرف سے ہیلپ ہے. میں نے یہ بھی سنا ہے کہ ایران نے ایک سیٹلائٹ اپنا بھی تھرو چائنا لیا ہوا ہے, جس کے تھرو وہ رننگ کامنٹری کہہ لیں یا رننگ میپنگ کہہ لیں, وہ جیو پولیٹیکل جیوگرافیکل سینیریوز کو اپڈیٹ اپنے لیے بھی کرتے ہیں. اور اگر چائنا مدد صرف اتنی ہی کرتا رہے تو آئی تھنک ٹارگیٹنگ اسٹریٹجی ایران کے لیے امریکہ کے تمام انٹرسٹ جہاں جہاں ہیں اس ایریا میں ان کے لیے بڑی آسانی ہوگی, اور obviously امریکہ کے لیے embarrassment ہوگی.